Mais Zoraru Senja, mere pas. अल्फाज नहीं, मैं जिन लोगों को या मेरे रिश्तेदारों को या दोस्तों को या ओवरऑल जुमला इज्जतदार लोगों को जो शदीद सदमा हुआ, मैं उस पर अल्फाज नहीं है जिनसे माजरत कर सकूं। बहैसियत मुसलमान हमारा अकीदा है कि वो तो इज्ज़ मन तशा वो तो ज़िल्लु मन तशा, वो कहते हैं ना अदलो इंसाफ फकत हशर पे मौकूफ नहीं, जिंदगी खुद भी गुनाहों की सजा देती है। शायद मैंने अपनी जिंदगी में तो किसी गरीब का दिल नहीं दुखाया, सोए किस बात के कि एक दफा मुझसे मेरे वालिद साहब नाराज हो गए थे। फिर मेरी बड़ी अम्मा ने उन्हें राजी कर दिया, फिर राजी भी हो गए सिद के दिल से, लेकिन शायद वो बद्दुआ लग गई जिसका मुझे एहसास भी है। और बहुत अजियतें भी मैंने उठाई, लेकिन शायद ये हद हो गई कि मुझे अपनी जात की कोई परवाह नहीं, लेकिन मेरे बुजुर्गों के तलकदारों को, रिश्तेदारों को, ये और लोग जो हमारी बहुत ज्यादा इज्जत करते हैं, उनको जो सदमा हुआ, इंसान के मुखालफ भी होते हैं, उन्हें अपनी जगह में खुशी हुई होंगी, लेकिन एक तो वो जो उनको सदमा हुआ, मैं उस पर बहुत रंजीदा हूँ और मैं कोशिश करूंगा कि उनके दिलों पर मरहम रख सकूं। और जो इस वक्त हमारी मुल्की सलामती या हमारे मुल्की वकार को जो नुकसान पहुंचा, मैं उस पर उसके उसके लिए मैं बहुत ज्यादा फिक्रमंद भी हूँ और दुख भी हूँ। हमने 1948 में उड़ी में मेरे दादा, मेरे चाचा, मेरी सारी फैमिली ने इस अमलन इस जिहाद में हिस्सा लिया। हमारे चाचा जयान शाह वहाँ शहीद हुए। अल्लाह ने हमें शहादत में भी ऐसा दिया, इलाके में जो इज्जत वकार और लोग हमारे बुजुर्गों के दरवाजे की मिट्टी का सुरमा लगाते हैं, लेकिन अल्लाह की तरफ से आ गई तो मेरे किसी गुनाह में मेरे अल्लाह ने मेरी सारी कौम और सारे मुल्क को शर्मिंदा किया। बस मैं अल्लाह से माफी मांगता हूँ, मैंने अपने तौर पर कोताही उसके इसमें नहीं की। उसको मैंने आलिया कराया, आलमा कराया, अलुदा इंटरनेशनल से तालीम उल कुरान में कराया, बहुत अच्छे नंबर उसने लिए। एक बाप जो कर सकता है शायद यही कर सकता है। और इतने मेयारी इतने अच्छे इस्लामी मदारस में पढ़ाना, तो लेकिन उसके बदले में
رائندہ درگاہ ہو گئی, اور وہ لوگ جنہوں نے اس کی تربیت کی ان کو جو صدمہ ہوا, میں اس صدمے کو کسی طور پر بیلنس نہیں کر سکتا جہاں سے. لیکن ایک عالمہ فاضلہ تو بات تو بس پھر ایک ہی تھوڑی سی تسلی ہوتی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا اپنے باپ کی 1000 سالہ محنت کے برعکس کافر ہو گیا. لوط علیہ السلام کی بیوی پیچھے رہنے والوں میں ہو گئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت جن کے میں خیر اس کی اس شان کو تو بیان کرنا مناسب نہیں سمجھتا, اس کے بیٹے کو سزا ہو گئی. میں اپنے ملکی قوانین کے مطابق جو ہماری اسمبلیوں نے بنائے اس کا پابند ہوں, جو اللہ کا قانون ہے اس کا پابند ہوں. میرے پاس ان کی طرح اصلاح کا کوئی اختیار تو نہیں, لیکن میرے اپنے بس میں جو اصلاح تھی ہم نے کوشش کی ہے, ہم کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے تو اپنے بیٹے کو مبارکباد دے دی شہادت پر, لیکن میرے پاس تو کچھ اختیار اور تو نہیں ہے. برحال میں اپنے ہمارے جو بہت اللہ کے ولی ہیں, ہمارے جو چاہنے والے ہیں, ان سے دعا کا ملتمس ہوں کہ اللہ اسے حریم شاہ سے پھر فضا حسین بنائے. اور میں اللہ کی رحمت سے نا امید بھی نہیں ہوں, ہدایت دینا اس کا کام ہے. بڑے بڑے لوگ آزمائش کے لیے گمراہ بھی ہو جاتے ہیں, اور جب وہ راضی ہوتا ہے تو پھر ہدایت بھی پا لیتے ہیں. میں کوشش کرتا ہوں, آپ دعا کریں اللہ مجھے کامیابی دے. اللہ اسے ہدایت دے, اور اس کی وجہ سے جن لوگوں کی عزت پر عارف آیا, ہم لوگ دشمنیاں کر سکتے ہیں لیکن کسی کی عزت نہیں اچھال سکتے. ہم سب کچھ کرنا جانتے ہیں, لیکن پوری زندگی کسی غریب کا میں نے دل نہیں دکھایا, اور کبھی سوچا بھی نہیں کہ کسی کی عزت ہمارے کسی ایک لفظ سے بھی داغدار ہو. تو سب امتحان اللہ نے مجھ پر لائے. وہ لوگ جو دل میں درد رکھنے والے ہیں, ابھی میں نے نماز میں بھی لیٹ ہو گیا, رات کو نیند نہیں آئی, گھر میں بیماری ہے, میرا بچے سو نہیں سکتے, لیکن کیا کریں, انسان ہے, سب کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے. اگر آپ نے دعائیں کی تو اللہ ہمارے ملک کی بھی عزت رکھے گا اور ہمارے خاندان کی بھی عزت رکھے گا, اور اللہ میں مجھے قربانی دینے کی توفیق بھی دے گا, اور اس کو اللہ قبول بھی فرمائے گا. وہ بہت عزتوں والا اور بہت غیرت والا ہے. اللہ ہمارے نسب کی عزت رکھے گا. میں نے جو لوگ مجھے جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ میں کون ہوں یا کیا ہوں, لیکن
फिर भी अगर किसी की दिलाजारी हुई है मेरे किसी अमल से तो अल्लाह मुझे माफी दे और वो भी मुझे माफ करे। और ये रहीम शाह की वजह से जो सदमात हो गए इसमें अगर फिर भी मेरी कोई कमी है तो मुझे निशानदेही करें। मैं जो तालीम दिलाई जो कुछ किया और इस्लामी तालीम दिलाई अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है कहीं कॉलेज यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ाया वरना मेरे इज्जतदार भाई कहते कि जी तुमने उनसे तालीम गलत दिला दी। बाकी भी जो किया और उसके साथ ही मुझसे ज्यादती कोई जो हुई है अल्लाह माफ करे तो मैं एक बार फिर अपने खानदान के चाहने वालों से जिनको बहुत सदमा है मुझे पता चलता है लोग बोलते तो नहीं है सामने। उस दिन मुझे एक दोस्त ने कल कहा कि जी उनकी आपकी इज्जत की वजह से हम आपसे बात नहीं कर सकते लेकिन हम बैठकर रोटी नहीं खा सकते। तो मैं उनसे अल्लाह उनके दिलों पर मरहम रखे अल्लाह उनके दिलों पर मरहम रखे और अल्लाह हम सबको माफ करे।